अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम भाई। जी डॉक्टर साहब, इस वक्त मैं मंसूर अली खान यहाँ मौजूद हूँ। मेरे साथ अरशद शरीफ साहब हैं, काशिफ अब्बासी साहब हैं और इमरान इस्माइल साहब, डॉक्टर सुमरो और आमिर मतीन साहब। ये हमारा पैनल है। मैंने कहा मैं आपको पहले इंट्रोड्यूस करा दूं, ये सब लोग यहाँ मौजूद हैं। जी सबको मेरे सलाम अर्ज कीजिएगा। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, हम आसिफ अली जरदारी साहब की एक स्टेटमेंट सामने आई है और उन्होंने कुछ सियासी यतीमों का जिक्र किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं वो ये कह रहे हैं कि उनका इशारा उन लोगों की तरफ है जो कि जब तक हुकूमत में रहे उसके मजे लूटते रहे, लेकिन जब छोड़ के चले गए तो उसके बाद अपनी सियासत उन्होंने शुरू कर दी। किस तरफ इशारा है, क्या कहेंगे आप? डॉक्टर क़य्यूम सुमरो का बयान है। मैं इसका जवाब कुछ नहीं दूंगा। इसका जवाब जो है बदीन की आवाम दे रही है। 7 बजे जवाब आपको मिल जाएगा इसका। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी जी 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 डॉक्टर साहब, ये जो सियासी वफादारियां तब्दील करने का जो अभी यही बहस हो रही थी आपके आने से पहले भी, क्या वजह है कि हमारी पॉलिटिक्स में, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में ये सोचा जाता है कि जब तक मैं स्याह करूं सफेद करूं सबका काम है मेरे साथ चलने का। मैं आपकी बात तरफ इशारा नहीं कर रहा, जाहिर है वो आप हुकूमत में भी उनके साथ थे, फहमीदा बीबी ने टिकट भी लिया, आपके बेटे का भी टिकट था, लेकिन ये किस किस्म की पॉलिटिक्स है जिसमें ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं हमारे पॉलिटिशियन या जो लीडर्स हैं कि मैं स्याह करूं सफेद करूं सबका काम है मेरे साथ चलने का? ये क्यों इस तरह की पॉलिटिक्स? ये गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए और स्याह सफेद नहीं होना चाहिए। और यही वजह है कि मैंने रिवोल्ट किया जब चीजें सही नहीं हो रही थी। जो वादे हमारी पार्टी करती है रोटी कपड़ा और मकान का, जब वो चीज देने के बजाय छीनी जा रही थी लोगों से, तो हमने रिवोल्ट किया। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। हर किसी का अपना माइंड है, उसको अपना माइंड सोचने की इजाजत होनी चाहिए और फैसले करने की इजाजत होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, ये डॉक्टर क़य्यूम सुमरो अभी कह रहे थे कि ये अजीब सियासत है, में फवाइद भी ले रहे हैं, साहबजादे एमपीए भी हैं, तो वो कह रहे थे कि डिसिप्लिनरी एक्शन तो लेंगे, पर इस तरह आप लोग ये रिजाइन करते। मैं इनका जवाब नहीं दूंगा क्योंकि डायरेक्टली इलेक्ट होके आएंगे तो फिर मैं उनके सवाल का जवाब दूंगा। डॉक्टर साहब, मेरा चले मैं अगर इजाजत है मैं एक सवाल पूछ लूं सर। देखिए 88 से पीपल्स पार्टी की हुकूमत के साथ डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आपका और आपकी फैमिली चलती आ रही है। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की हुकूमत मेरा 93 से है जी। आपका एमएनए आप 93 में बने थे, लेकिन मैं चले 93 कर लें जी। सर, पंजाब सिंध की इस हालत आपके सामने, शायद आप बहुत ज्यादा मेरे से बेहतर जानते हैं कि सिंध की हालत क्या है। 88 से कम पीपल्स पार्टी तो हुकूमत में चल रही है सिंध में और मरकज में, उस वक्त 2 दफा और पिछले 7-8 साल से। सर देखें, एज अ पॉलिटिशियन अगर आप कहते हैं स्याह और सफेद, असल काम तो डिलीवर करना लोगों के लिए। ना सिंध में लोगों के पास अस्पताल है, ना स्कूल है, ना सड़कें हैं, ना बुनियादी सहूलतें हैं। ये क्यों आपको 2010, 11, 12 में ख्याल आता है कि जब मुझे पार्टी छोड़नी है? ये पिछले 25 साल से क्यों इस तरह चलता रहा है पार्टी के साथ? आप एक टीम लेके मेहरबानी करके यहाँ आए, हमें मौका दें, हम आपकी टीम को यहाँ घुमाते हैं। ये आप औरों के लिए तो कह सकते हैं कि औरों ने काम किया या नहीं किया, हमारे लिए नहीं कह सकते। एक टेन्योर में मैंने और मेरे वाइफ ने 980 विलेजेस इलेक्ट्रीफाई कराए, जो सिंध में एक रिकॉर्ड है। 250 किलोमीटर से ज्यादा सड़क मैंने बनवाई, वो रिकॉर्ड है। 25 इयर्स में जितने भी गांव गैसिफाई हुए हैं इस जिले में, वो डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा के किए हुए हैं। और एक भी एमएनए या और एक भी एमपीए का कोई भी प्रोजेक्ट किया हुआ नहीं है। 3 ग्रेड स्टेशन, 1 ग्रेड स्टेशन हमने अपग्रेड कराई, 2 नई ग्रेड स्टेशन लगवाई। आपकी जगह मैं आपकी बात काट रहा हूँ। जब आप कहते हैं ना मैंने किया, ये सूबाई हुकूमत के फंड्स होते हैं और सूबाई हुकूमत से भी ज्यादा टैक्स पेयर्स यकीनन फंड सूबाई होते हैं और फेडरल होते हैं, मैं मानता हूँ, लेकिन और भी एमएनएस एमपीएस तो हैं। मैन टू मैन ये चीज वेरी करता है। आदमी की पर्सनल एफर्ट्स होती हैं। यहाँ डॉक्टर सिकंदर मंदरो 25 साल से वो सदर भी हैं, मिनिस्टर भी हैं, एमपीए भी हैं। उन्होंने क्या किया है? मैं तो ये कहता हूँ कि हमारा डिस्ट्रिक्ट जब से बना है, सारे नुमाइंदों के प्रोजेक्ट्स एक साइड पर रखें, डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा के एक साइड पर रखें।
میرے اگر ڈبل نہ ہو میں سیاست چھوڑ دوں گا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات یہ بتائیے کہ اس وقت ہم ذرا سٹیٹس کے حوالے سے جاننا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور آپ کے صاحبزادے اب کیا اس وقت کیا کہا جائے, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں؟ میں بھی پیپلز پارٹی میں ہوں. میں زرداری لیگ میں نہیں ہوں, نہ وہ زرداری لیگ میں ہے. یہ سومرو صاحب تو زرداری لیگ کے ممبر ہیں. میں پیپلز پارٹی کا ممبر ہوں. جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی تھی, انہوں نے ہمیں ٹکٹ دیا تھا, ان کے ہم ممبرز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ دو نہیں سوال نہیں کریں, آپ یہ جواب دے دیں گے یہ پارٹی نہیں زرداری لیگ کا انہوں نے کہا زرداری لیگ کے پیپلز پارٹی ڈیوائیڈڈ ہے. امن امان کے حساب سے بدین میں کوئی پرابلم وہ تو ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں. جو سوال آیا زرداری لیگ کیا پیپلز پارٹی اب ڈیوائیڈ ہو گئی ہے, زرداری لیگ الگ بن گئی ہے کوئی؟ 100% ابھی جو سندھ میں حکومت ہے وہ زرداری لیگ کی ہے, یا آپ کو پیپلز پارٹی نظر آتی ہے؟ یہ شہید بھٹو صاحب والی پارٹی ہے, اور یا شہید محترمہ میں جواب یہ دینا چاہتا ہوں, جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تھی تو پاکستان کی جو صورتحال تھی تو وہ بھی آپ کے سامنے تھی. اس وقت پاکستان پورا جل رہا تھا, کراچی سے کشمیر تک ایک آگ لگی ہوئی تھی اور صوبے ایک دوسرے سے کٹے ہوئے نظر آ رہے تھے. لیکن اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے ایک نعرہ لگایا کہ ہمیں اس موقع پہ پاکستان کو بچانا ہے. انہوں نے اس وقت پاکستان کھپے کا نعرہ دے کر کے پاکستان کو بھی بچایا, اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات زرداری لیگ ہے, میں آگے بتا رہا ہوں, اس وقت انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی بچایا. ورنہ آج ان 7 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے گروپ بن سکتے تھے, لیکن کوئی گروپ نہیں بن سکا. لیکن کوئی گروپ نہیں بن سکا. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے اچھا پوائنٹ دیا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے اچھا پوائنٹ دیا ہے, آپ نے اچھا پوائنٹ دیا, آپ نے کہہ رہا ہوں اچھا پوائنٹ دیا. گروپ نہیں بنایا. ٹھیک ہے, گروپ کی آپ نے بات کی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایک زرداری لیگ ہے, یہ بتائیے پاکستان پیپلز پارٹی میں رہتے ہوئے کون سا وہ اور شخص ہے آپ کے علاوہ جو زرداری لیگ میں نہیں ہے لیکن پیپلز پارٹی میں ہے؟ کسی ایسے رخ کا نام بتا سکتے ہیں آپ؟ ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ہے, حسنین مرزا ہے, بیرسٹر حسنین مرزا ہے. گھر سے باہر تھوڑا سا آئیں جی, آپ کے خاندان کے علاوہ وہ پوچھ رہے ہیں. اور بہت سے ہیں. دیکھیں ہر کسی کا ایک کیپیسٹی ہوتی ہے برداشت کرنے کی. یہ جو انہوں نے میرے ساتھ حال کیا, آپ نے دیکھا 9 گھنٹے مجھے ادھر رکھا کورٹ کے اندر معاشرے میں, اور 5 دن مجھے اپنے گھر پہ معاشرے میں رکھا. ہر آدمی کی قوت برداشت نہیں ہے کہ وہ یہ ظلم برداشت کرے. میری چیزوں پہ قبضے کیے گئے, میری زمینوں کے اچھا پانی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, صفدر عباسی صاحب اور ناہید خان صاحبہ, کیا ان کے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی اوریجنل پیپلز پارٹی میں ہے, زرداری لیگ کا حصہ نہیں؟ یقیناً آپ کے ساتھ کوئی اتحاد, آپ کے ساتھ کوئی رابطہ ہے ان کا؟ جی میرے ساتھ رابطہ ہے. اتحاد کوئی بھی پولیٹیکل ہمارا نہیں ہے. ان کے الگ وہ ہیں, کانسٹیٹوئنسیز ہماری الگ ہیں. جب یہ الیکشن ختم ہو جائیں گے اس کے بعد ہم دیکھیں گے, اتحاد کریں گے. اور ابھی جب NA 122 کا الیکشن ہوا تھا, انہوں نے نون لیگ کو سپورٹ کیا تھا لاہور کے اندر, کیا آپ بھی نون لیگ کو سپورٹ کرنے پہ تیار ہو جائیں گے؟ نہیں جی نہیں, میرے آؤٹ سائڈ سندھ میرے پالیٹکس نہ کبھی کی ہے نہ میرا فی الحال کوئی ارادہ ہے. رائٹ, ڈاکٹر ذوالفقار مرزا, ون لاسٹ کویسچن, یہ بتائیے گا آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ اب سے 45 منٹ بعد ووٹ کاسٹ ہو گئے ہوں گے, بدین کا ریزلٹ کیا ہوگا؟ انشاءاللہ مور دین 80% سیٹیں ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کے دوست اور یہاں کی جو جنرل پبلک ہے, مظلوم لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, وہ جیتیں گے. ظالم, قاتل اور لٹیرے جو ہیں وہ انشاءاللہ. ڈاکٹر ذوالفقار مرزا, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا.